अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हमारे आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में पैदा होने से पहले दुनिया का माहौल बहुत ही खतरनाक था। लोग एक दूसरे के खून के प्यासे थे और छोटी छोटी बातों पे सदियों तक लड़ाइयां चलती। एक कबीले का ऊंट दूसरे कबीले के ऊंट से पहले पानी पीता तो उसके बदले में सालों सालों लड़ाइयां चलती। तलवार में धार है या नहीं है देखने के लिए रास्ते चलते आदमी की गर्दन उड़ाया करते थे। लड़कियों का पैदा होना ऐब समझते थे। अगर किसी के घर में लड़की पैदा होती तो उसको जिंदा दफनाया करते। ऐसे माहौल में हमारे आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए और दुनिया का माहौल ही बदल दिया। सुनिए शाही इमाम दुनिया के बड़े बड़े लोग आज भी हैरान हैं कि प्यारे नबी अलैहिस्सलाम को दुनिया से गए हुए 1450 साल हो गए, लेकिन इस्लाम आज भी उसी रफ्तार से तरक्की कर रहा है जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में था। इसके लिए पस मंजर में जाना होगा, पीछे जाना होगा, इस्लाम का नहीं विश्व का इतिहास पढ़ना होगा। दुनिया की तारीख, दुनिया की हिस्ट्री को टटोलना होगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्या किया, ये हम तक ये दीन कैसे पहुंचा। आपको पता है दुनिया में 207 या 204 मुल्क हैं। उन मुल्कों में सारी चीजें एक जैसी नहीं है, मगर अगर टेंट लगाएंगे तो एक जैसा नहीं मिलेगा। उनमें कपड़े में फर्क होगा, रवाज में फर्क होगा, लिबास देखेंगे एक जैसे नहीं होंगे, शक्लें देखेंगे एक जैसी नहीं होगी, जुबान देखेंगे एक जैसी नहीं होगी, खाना पीना देखेंगे एक जैसा नहीं होगा। पूरी कायनात में सिर्फ एक ही चीज एक जैसी मिल सकती है, वो सिर्फ कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वाले लोग हैं, चाहे उनकी तादाद कहीं कम हो या ज्यादा हो। कायनात में अगर एक ही चीज बिल्कुल हूबहू कहीं मिल सकती है तो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के कलमा पढ़ने वाले मुसलमान। हुआ कैसे? ये इतना बड़ा मिशन, इतना बड़ा दीन कायनात में पहुंचा क्यों कर? इसके पस मंजर में जब तक नहीं जाएंगे, ठीक है आज प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के खिलाफ बहुत सारे लोग बाहर के मुल्कों में बैठ के भी कोई वीडियो बना देता है, लेकिन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्या किया कि आज अख्यार में हम लोग यहाँ बैठे हैं वादियों के अंदर और कलमा किसका पढ़ते हैं? मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए 1450 साल पीछे चलते हैं। मक्के की धरती, मक्के की धरती है, अरब का देश है। अगर किसी के घर में बेटी पैदा होती है तो वो बेटी को उठाता है जिंदा और जाके रेगिस्तान में एक गड्ढा खोदता है, उसमें उस बेटी को दफन कर देता है कि ये बेटी अगर मैं पालूंगा कल को जवान होगी तो किसी को मुझे अपना दामाद बनाना पड़ेगा तो मेरी तो बेइज्जती हो जाएगी। ये जो मैं वाकयात आपको सुनाने लगा हूं तो ये आप इस लिहाज से ना सुनिए कि आप इस्लाम की तारीख, दुनिया की, विश्व का इतिहास, दुनिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले कैसी थी, अब ये दुनिया ऐसी कैसे बन गई, उसको पढ़ना होगा, समझना होगा इस बात को। मोहम्मद अलैहिस्सलाम के पैदा होने से पहले लोग बेटियों को दफन कर देते हैं मक्के में, और पानी पीने के लिए कुएं पे जब जाते हैं अगर लड़ाई हो जाती है तो रिश्तेदार एक दूसरे को कहते हैं कि पहले साथ वाले का कत्ल करेंगे तो पानी पिएंगे। मक्के से 500 मील आगे यसरब एक जगह है, एक शहर है यसरब। वहां जो राजा है, वहां जो बादशाह है, नवाब है जो वहां का, उसका नाम शमून है। उसने कानून बनाया कि शादी किसी के भी घर में होगी, दुल्हन पहले एक हफ्ता हमारे महल में रातें गुजारी। आप लोग मौलवियों से सिर्फ मक्का का किस्सा सुनते हो ना, ये आज ये बातें इसलिए बता रहा हूं आपको ये पता लग जाए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया क्या है दुनिया में आके। अगर इस्लाम सिर्फ ताकत से फैला होता
اگر اسلام کو صرف تلوار کے زور پر پھیلایا جاتا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، صحابہ کے بعد حکومتیں جب تبدیل ہو گئی تو پھر لوگ واپس دوسرے مذاہب میں واپس نہ چلے جاتے۔ آپ جب اس تاریخ کو پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ دین ہم تک پہنچا کیسے۔ یثرب کا بادشاہ ہے، وہ کہتا ہے شادی کسی کی بھی ہو، لڑکی ایک ہفتہ ہمارے گھر میں رہے گی۔ اتنا ظلم ہے، لوگ اس کو ٹوکنا چاہتے ہیں تو کوئی روک نہیں سکتا۔ یثرب سے اور 1000 کلومیٹر آگے جاؤ، ایک ملک ہے فارس۔ یہ جس شہر کا نام میں یثرب بتا رہا ہوں، آج کی تاریخ میں اس کو مدینۃ النبی کہتے ہیں، آج اس کو مدینہ منورہ کہتے ہیں۔ اس شہر کو مکے میں بیٹیوں کا زندہ دفن کیا جا رہا ہے، اور یثرب میں بیٹیوں کی عزت نیلام ہو رہی ہے، اور وہاں سے 1000 کلومیٹر آگے فارس ایک شہر ہے، وہاں کے جو شہزادے ہیں، شہزادیاں ہیں، وہ جب بور ہوتے ہیں، جب ان کا دل نہیں لگتا تو اپنے سپاہیوں کو کہتے ہیں کہ 4-5 قیدی لاؤ، ان کی گردن اتارو، ہم تڑپتے ہوئے لوگوں کو دیکھیں گے، ہمارے بچے خوش ہوں گے۔ پڑھو دنیا کیسی تھی پہلے۔ یثرب سے فارس، فارس سے آگے کیسر و کسرا، جس کو آج ایران عراق کہتے ہو، وہاں جو بادشاہ ہے اس نے حکم جاری کیا کہ غریب لوگ، مسکین لوگ، کالے لوگ اور جن کی ذات نیچی ہے وہ جنگل میں رہیں گے، شہر میں آ نہیں سکتے، اگر شہر میں داخل ہو جائیں تو ان کی گردن اتارو۔ اور وہاں سے آگے 2-3 ہزار کلومیٹر جائیے، جس کو آج آپ کہتے ہیں ساؤتھ افریقہ، وہاں کے بادشاہ کے پاس کیونکہ کام نہیں ہے، اس ملک میں کوئی بڑی کان نہیں، کوئی بڑی فیکٹری نہیں، کوئی بڑی چیزیں نہیں اگتی، تو اس نے نرالا حکم جاری کر رکھا ہے کہ کسی ایک گاؤں میں جاؤ، اپنی فوجیوں کو کہتا ہے کہ گاؤں کے لوگوں کو پکڑو، ان کے چہرے داغو، منڈی میں بیچو، تاکہ جس طرح جانور بکتے ہیں ویسے انسانوں کو بیچا جاتا تھا۔ پڑھیے تاریخ محمد رسول اللہ کے وقت کی، منڈیوں میں جانوروں کو بیچا جاتا تھا، اور ان کے ساتھ انسان بکتے تھے، عورتیں بکتی تھی، بچے، مرد، بوڑھے۔ وہاں سے اور آگے چلے جائیے، چائنا جو کہتا ہے میں دنیا کی آج سب سے بڑی ڈیموکریسی ہوں، انہوں نے یہ کر رکھا تھا کہ جو بادشاہوں کے چلنے کی سڑک ہے، جو بادشاہوں کے چلنے کا راستہ ہے، غریب آدمی اس کے اوپر پیر نہیں رکھ سکتا۔ انہوں نے باہر کے لوگوں کو روکنے کے لیے ایک دیوار بنائی کہ ہم کیونکہ اعلیٰ ذات کے لوگ ہیں، اس کے اس طرف ہم ہی رہیں گے، اور کسی سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ یہ یونائیٹڈ کنگڈم آج بھی ان کی عدالتوں میں وہ فیصلے رکھے ہوئے ہیں کہ کھیت مزدور نے ایک درخواست دی، کھیت مزدور میں، کھیتی میں کام کرنے والے نے، ایک مزدور نے درخواست دی کہ میرا مالک مجھ کو کھانا نہیں دیتا، میرے بچے بھوک سے مر گئے ہیں، پلیز مجھے کھانا دیا جائے۔ تو اس وقت نبی علیہ السلام سے پہلے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، وہ جج اس وقت کا فیصلہ کرتا ہے کیونکہ تیرا رنگ کالا ہے نا، تیری ذات نیچی ہے، تو آدمیوں کے زمرے میں نہیں آتا، تجھے کوئی اختیار نہیں ہے درخواست دینے کا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے عدالتیں نہیں تھیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بیٹیوں کا احترام نہیں تھا۔ اب جب محمد علیہ السلام آئے، کیا کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ اسلام نے 2 لفظی اپنا پیغام کائنات کے سامنے رکھا۔ کیا کہا میرے نبی علیہ السلام نے کہ ایک رب اور رسول کی کہنا ماننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ مطلب ایک رب کی عبادت کرنی ہے محمد رسول اللہ کے کہنے کے مطابق، جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں اس طرح اپنے رب کی عبادت کرو، اپنے رب کا حق ادا کرو۔ دوستو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔